इमिग्रेशन और तारकीन वतन की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जो चीज़ बताना चाहता हूँ उसमें सबसे जो अहम टॉपिक है वो है जो यहाँ सियासी पनाह आकर लेते हैं जर्मनी में, उनको मज़ीद जो मामलात होते हैं, एक तो उनका पता नहीं होता और दूसरा बेसिकली जो पहले उनको जो कहना होता है ज़रूरी, जो चंद बातें होती हैं जिसकी वजह से उनका केस जो है ना, उनकी अपनी स्टेटमेंट की वजह से वो या तो आगे जाकर रिजेक्ट हो जाता है या फिर ये है कि जिनके केस बहुत अच्छे उन्होंने तैयार किए होते हैं या बयान उनके होते हैं उसके मुताबिक जो है ना वो आगे चल केस पास भी हो जाता है। अब देखना ये है कि हम जर्मनी में जब आते हैं, हमें जो एजेंट हैं वो हमें अक्सर यही कहते हैं हमारे पाकिस्तानियों को कि जी वहाँ हम आपको ले जाएंगे, वहाँ आपको काम भी मिल जाएगा, वहाँ आपको रहाइश भी मिल जाएगी और आप वहाँ जाकर ना मज़े करेंगे, जबकि बिल्कुल टोटल इसके बरक्स है। क्योंकि यहाँ हम जब जितने भी हमारे पाकिस्तानी हैं उनको मैं ये बता देना चाहता हूँ कि अपना बयान देने से कम से कम आपको किसी से मशवरा ले लेना चाहिए कि आया हमें बयान किस किस्म का देना चाहिए जिससे हमारे मामलात जो है ना जर्मनी में वो आगे चल के मसाइल का शिकार न हो और वो बयान हमारा जो है ना एक्सेप्ट किया जाए। क्योंकि यहाँ अदालतें हैं, जज बैठे हैं, तो वो जज जो है ना वो ऐसे नहीं है कि वो अपनी मर्ज़ी से फ़ैसला जो है ना अपनी तरफ से कर दें, वो आपके बयान को देख के उसके भी आप पर फैसला देते हैं। तो मेरा मकसद ये है कि जब भी आप जर्मनी में आकर सियासी पनाह पहली जो चीज़ देखनी है वो आप केस कराते हैं, तो उसमें आपने अपने आप को डिफेंड करना है कि आप जो आकर कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं। इसमें चंद चीज़ें आ जाती हैं। सबसे पहले मिसाल के तौर पर आप जब अपना नाम बताते हैं तो वो नाम जो है ना वो अक्सर हमारे जो पाकिस्तानी भाई हैं वो गलत नाम दे देते हैं, यानी कि असल नाम नहीं बताते। फिर डेट ऑफ बर्थ मोस्टली जो है ना वो 1 जनवरी दे देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है ना। तो ये चीज़ें, और फिर उसके अलावा कहाँ पैदा हो गए, इलाके का नाम भी गलत दे देते हैं। तो इस तरह ये होता है कि पहले तो वो जो पाकिस्तानी आकर यहाँ अपना केस कराता है वो अपना एतमाद खो बैठता है, क्योंकि आगे चल के इसका पता चल जाता है। क्योंकि आजकल आपको पता है कि फिंगर प्रिंट है, नादरा है हमारा, तो ये सारी चीज़ें जो है आगे चल के क्लियर हो जाती हैं। तो इसमें मैं यही मशवरा दूंगा कि सबसे ज़्यादा जो अहम बात है वो ये है कि सियासी पनाह लेने से कबल आपको कोई चीज़ छुपानी नहीं चाहिए। अपना नाम सही बताना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ सही बतानी चाहिए, मकाम अपना सही बताना चाहिए, और उसके बाद जो अगला जो आपका बयान होगा उसमें आपने स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को जो है ना टू द पॉइंट बताना है। अगर आपने अपने ज़हन के मुताबिक कोई कहानी बनाई हुई है तो अक्सर मुझे यहाँ मेरा इमिग्रेशन वालों से वास्ता रहता है, वो अक्सर कहते हैं कि ये रोमान कहानी है, ये जस्ट एक कहानी है, इससे ज़्यादा नहीं है, वो मुझे बता देते हैं। बल्कि ऐसे बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है कि पुलिस वाला सवाल करता है तो जवाब भी उसी वक्त खुद ही लिख रहा होता है। मैं उससे पूछता हूँ ये क्या कर रहा है, इसने तो जवाब ही नहीं दिया। कहता है तू देख लेना, जो मैं लिख रहा हूँ यही जवाब देगा। तो इट मीन्स कि ये इतने इनकी एक्सपीरियंस होता है पुलिस वालों को, क्योंकि इनका पेशा ही यही है। असाइलम के साथ जितने भी सियासी केसेस होते हैं उनको ये डील करते हैं, तो इनका ये शोबा है, इनको पता है। तो इसलिए हमें जो है ना हमारे पाकिस्तानी को चाहिए कि सोच समझ कर बयान दें और इसमें रिपीट ना हो, यानी कि कोई चीज़ ऐसी ना हो जो वही सुनी सुनाई कहानी लगे। तो मेरी जो है ना इस पाकिस्तानी जितने भी हैं उनको यही मशवरा है कि यहाँ सियासी पनाह केस कराने से कबल अपने तमाम जितने मामलात हैं उनको क्लियर रखें। अगर उससे हट कर कोई चीज़ आप बताएंगे तो वो बिल्कुल ऐसे ही होगा जैसे आप इनको बेवकूफ़ बना रहे हैं। और दूसरे लफ्ज़ों में ये गुस्सा भी खाते हैं, कहते हैं कि हमें बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, जबकि हम जो है ना यहाँ इनको शेल्टर भी दे रहे हैं, इनको पनाह भी दे रहे हैं, इनको खाना भी दे रहे हैं। उसके बावजूद हमारी शराफत और हमारी मेहमान नवाजी का ये सलामें देते हैं कि झूठ बोलते हैं, हमें मिस यूज़ करते हैं, और ये बहुत गलत बात है। इसलिए मैं एक तो ये पॉइंट क्लियर करना चाहता था। दूसरी जो चीज़ है आगे चल के जब अब सवाल ये पैदा होता है केस रिजेक्ट क्यों होते हैं। रिजेक्ट इसलिए होते हैं कि उसमें चंद एक चीज़ें हैं जिनका हम
خیال نہیں کرتے۔ مثلاً آپ نے بیان میں یہ کہا کہ میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا اور اس میں مجھے میرے ملک کے اندر مجھے جو ہے نا جان کو خطرہ تھا، تو میں اپنے ملک سے یہاں جان اپنی بچا کے یہاں آ گیا اور یہاں آ کر جرمنی میں پناہ لی ہے۔ اب خطرہ کیا تھا؟ اب اس کے لیے جو ہے نا ان کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ہوتا، چونکہ جان کو خطرہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے یا تو آپ سیاسی لیول پر آپ کو کوئی ایسا معاملہ ہو گیا تو اس میں آپ کو جان کو خطرہ ہے، تو اس میں سیاسی پولیٹیکل جو معاملات ہیں وہ آپ نے ثابت کرنا ہے۔ اب ہم یہاں آ کر لیتے ہیں سیاسی پناہ اور کیس ان کو دے رہے ہوتے ہیں کسی اور جھگڑے کا، تو یہ چیزیں جو ہے نا تھوڑی مکس ہو جاتی ہیں۔ اس لیے میرا جو پاکستانی ہے ان کو کہنا، یہاں میں جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ ٹو دا پوائنٹ چلیں۔ اب اسائلم کے اندر یا سیاسی پناہ کے اندر اس میں یہ جو سیاسی پناہ کی جو ڈیفینیشن ہے وہ تو یہ ہے آپ نے سیاسی پولیٹیکل پناہ یہاں لینی ہے، لیکن اس کے بعد جو آگے جو اس کی شاخیں ہیں وہ آ جاتی ہے کہ کسی کو اگر جان کا خطرہ ہے، کسی کو سزائے موت ہو گئی ہے یا اور معاملات ہو گئے ہیں، تو اس میں یہ چیزیں ساری آ جاتی ہیں۔ اب وہ الگ بات ہے کہ انسان یا جو پولیٹیکل اسائلم لے رہا ہے سیاسی پناہ تو یہاں آ کر بتائے گا کہ میرے ساتھ یہ کیا ہوا ہے۔ تو میرا جو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ آپ کو جو ثبوتوں کے ساتھ جو چیزیں یہاں دینی پڑتی ہیں وہ یہی ہے کہ آپ نے جو بیان دیا ہے سیاسی پناہ کے لیے وہ صحیح ہونا چاہیے۔ اسی لیے موسٹلی جو ہے نا ریجیکٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ جب یہ تحقیقات کراتے ہیں تو اس میں ٹوٹلی جو ہے نا وہ کہانی کے طور پر ہی بعد میں پتہ چلتا ہے یہ ٹوٹل کہانی تھی، جس کی وجہ سے تمام جتنے کیسز ہیں وہ پاکستانیوں کے ریجیکٹ ہو جاتے ہیں۔ کئی کیسز ہیں ہمارے پاس، میرے دفتر سے میں جن کو میں نے گائیڈ کیا ہے ان کے کیسز پاس بھی ہوئے ہیں، وہ صرف اس لیے کہ ہم نے میں یہاں دفتر میں ان کو پوری گائیڈنس دیتا ہوں اور اس کیس کو آگے تک پہنچانے کے لیے ہمیں ایک سہارا لینا پڑتا ہے جرمنی میں، وہ ہے وکیل۔ اب وکیل کو ہم جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارا جو پاکستانی وکیل کے بارے میں کنسیپٹ ہے وہ ٹوٹلی غلط ہے۔ جرمنی کے اندر وکیل وہ ہوتا ہے جو آپ کی جو وکالت کرے، جس کو امیگریشن کے رولز کا پتہ ہو۔ اب اگر اس کو رولز کا نہیں پتہ تو وہ قطعاً آپ کی مدد نہیں کرے گا، آپ سے پیسے تو لیتا رہے گا لیکن آپ کی مدد نہیں کرے گا۔ اس لیے میں ہر ایک کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ایسا وکیل کریں جس کو امیگریشنز کے بارے میں پتہ ہو۔ اب مثلاً آپ جب کیس دیتے ہیں وکیل کو تو اس کو اپنے پاس سے ثبوتوں کے ساتھ جو ہے ثبوت آپ نے دینے ہیں، لیکن اس نے حوالے دینے ہیں۔ فلاں شک کے تحت یہ میرا جو کیس میرے پاس جس نے کرایا ہے اس کو فلاں شک کے تحت یہ جرمن اجازت دیتا ہے کہ یہ اس کو سہولت ملنی چاہیے، تو وہ اگر فائدہ اس کو مل رہا ہے تو وہ وکیل بتائے گا، ڈیفینڈ کرے گا، وہ جرا کرے گا، جا کر ادھر عدالت میں جواب دے گا۔ اب جج کو وہ جواب اگر نہیں دے سکتا، اس کو اگر نہیں پتہ اس امیگریشن رولز کا، تو وہ قطعاً کیس پاس نہیں ہوگا۔ مثلاً آپ ایک فیملی وکیل ہے، اب فیملی وکیل کو کیا پتہ، اس کو میاں بیوی کے جھگڑوں کا وکیل ہے تو اس کو کیا پتہ امیگریشن رولز کیا ہوتے ہیں۔ تو ہمارے لوگ موسٹلی بھائی جو ہیں نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے وکیل کر لیا بس وہی سب کچھ کرے گا، یہ قطعاً یہاں جو ہے جرمنی کے اندر یہ صحیح بات نہیں ہے۔ تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ لوگ ضروری ہے کہ وکیل پہلے صحیح کریں۔ وکیل کی ناکامی کی مین وجہ جو میں نے بتا دی ہے وہ یہی ہوتی ہے، اور آگے چل کے آپ کو جو ہے نا پریشانی کرنی۔ میرے پاس کئی دفعے میں لوگ آتے ہیں جی میں نے وکیل چینج کرنا ہے، تو میں اکثر پوچھتا ہوں کہ آپ نے وکیل کرتے وقت کیا مشورہ لیا تھا کسی سے، یا اپنے پاکستانیوں سے پوچھا تھا جو پہلے آلریڈی ادھر رہ رہے ہیں؟ کچھ اگر مس گائیڈ کر دیتے ہیں وہ اور بات ہے، لیکن کسی پڑھے لکھے سے یا کسی بات صلاحیت یا جو قانون جانتا ہے اس سے پوچھنا چاہیے کہ بھائی وکیل میں کر رہا ہوں، تو یا ایسے بھی ہوتا ہے اس کے واقفیت نہیں ہوتی، لیکن اس میں بھی جو ہے نا اس کو چاہیے کم از کم جو ہے نا وکیل کو پوچھے کہ آپ میرا سیاسی کیس جو ہے نا کم از کم پورا کیسے کریں، کیونکہ جب بھی کوئی پاکستانی آتا ہے سیاسی پناہ کراتا ہے تو اس کے لیے ترجمان مہیا کیا جاتا ہے، تو جو لینگویج کا پرابلم ہوتا ہے تو وہ پوری ترجمانی کرتا ہے، تو اپنے انٹرپریٹر سے یا ترجمان سے وہ پوچھ سکتا ہے کہ ان کو یہ کہیں کہ مجھے وکیل جو ہے نا کرنا ہے، تو اس کے لیے جو ہے نا یہ چیزیں جو ہے نا مجھے پوری طرح وکیل کو جو میں نے پوچھنی ہے مجھے مطلب سیٹسفائی کیسے کریں۔